पाकिस्तान छोड़ने से पहले ये याद रखना, ये वतन तुम्हारा है और तुम हो पासबान इसके। ये बैनर आजकल पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा चलाया जा रहा है। इसे कौन चला रहा है, किसके कहने पर चलाया जा रहा है या किसकी ख्वाहिश पर चलाया जा रहा है, इस हवाले से अब तक कोई नहीं जानता सिवाय उस नाम के कि जो इसके ऊपर लिखा हुआ है। नामालूम वो किस कंपनी या प्रोडक्ट का है। मगर सवाल ये है कि आखिर इस तरह के बैनर्स छापने और सड़कों पर लगाने की ज़रूरत क्यों पेश आई। इस सवाल का एक जवाब तो औरिया मकबूल जान ने अपने एक ट्वीट में दिया है, जिसमें उन्होंने इस बैनर की तस्वीर लगाकर लिखा कि इंसानी तारीख ये बताती है कि सबसे कमज़ोर रिश्ता इंसान और ज़मीन का है। जब भी इस धरती माँ ने जानवरों के लिए घास और इंसानों के लिए पीने का पानी बंद किया, लोगों ने इसे छोड़कर किसी सरसब्ज़ ज़मीन को माँ बना लिया। आज तक कोई भी शख्स कहत, बीमारी और रियासती जुल्म में धरती माँ से चिमटा नहीं रहा। पोस्टर ना लगाओ, जुल्म बंद करो। उनका ये जवाबी ट्वीट काफ़ी सारे हक़ाइक़ कौम के सामने रखने के लिए काफ़ी है। मगर इस हवाले से जानने की जो असल बात है वो इंतहाई दिलचस्प है कि पाकिस्तान को छोड़कर दूसरे ममालिक जाने वाले अफराद कौन हैं, उनकी तादाद कितनी है और उनके बाद पाकिस्तान के पास कुछ बचता भी है या नहीं। आज की इस वीडियो में हम आपको इस सवाल का जवाब तलाश करने के लिए सिर्फ 4 खबरें बताएंगे, जिनको सुनने के बाद आपको अंदाजा होगा कि अब हालात किस तरह कंट्रोल से बाहर हो गए हैं। मगर उससे पहले आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना है कि आपके नज़दीक कौन सी ऐसी सबसे बड़ी वजह है कि जिसके बाइस हज़ारों पाकिस्तानी रोज़ाना की बुनियाद पर मुल्क को खैराबाद कह रहे हैं। नाज़रीन गिरामी, सबसे पहले हम आपको एक्सप्रेस न्यूज़ की ये खबर सुनाते हैं कि जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर चल रही है, जिसमें बताया गया है कि बैरून मुल्क जाने वालों का रश रोज़ाना 40,000 अफराद की पासपोर्ट दफातर आमद। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि पासपोर्ट हुकाम के मुताबिक गुज़िश्ता चंद माह के दौरान पासपोर्ट बनाने वाले शहरियों की तादाद में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। मुल्क से बाहर जाने के लिए पासपोर्ट के हसूल के लिए रोज़ाना 40,000 अफराद पासपोर्ट दफातर आ रहे हैं। हुकाम का मजीद ये भी कहना है कि बड़ी तादाद में डेटा आने की वजह से पासपोर्ट बनाने वाला अमला भी मुश्किलात का शिकार है। शहरियों को पासपोर्ट की बर वक्त डिलीवरी के लिए हफ्ता और इतवार को भी पासपोर्ट्स की छपाई का काम किया जाने लगा है। अब इसके बाद आप नवाए वक्त की 28 अप्रैल की ये रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए, जिसमें इंकशाफ किया गया है कि एक साल में लाखों पाकिस्तानी मुल्क छोड़ गए। इस रिपोर्ट में तमाम अदाद व शुमार भी जमा किए गए हैं और बताया गया है कि एक साल में 10 लाख पाकिस्तानी मुल्क छोड़ गए। सिर्फ एक साल में बैरून मुल्क जाने वाले पाकिस्तानियों की तादाद में 300% इजाफा हुआ है। सालाना औसतन 2 से 2.5 लाख पाकिस्तानी बैरून मुल्क जाते हैं। अब ये तादाद बढ़कर 1 मिलियन यानी 10 लाख तक पहुंच गई है। इस हवाले से रिपोर्ट के मुताबिक गैर यकीनी मुआशी और सियासी सूरत हाल, महंगाई और बेरोजगारी से परेशान लाखों नौजवान रिज्क की तलाश में समंदर पार चले गए। कौमी अखबार के मुताबिक रोजगार के हसूल के लिए बैरून मुल्क जाने वाले पाकिस्तानियों की तादाद में 3 गुना इजाफा हुआ है। गुज़िश्ता साल दिसंबर तक 7,65,000 नौजवान हसूल रोजगार के लिए पाकिस्तान छोड़कर जा चुके थे, जबकि रवां साल के इब्तदाई 4 माह में मजीद लाखों पाकिस्तानी बैरून मुल्क चले गए। बैरून मुल्क जाने वालों में डॉक्टर, इंजीनियर, IT माहिरीन, अकाउंटेंट्स, एसोसिएट इंजीनियर, उस्ताद और नर्सिस शामिल हैं। 92,000 से जायद आला तालीम याफ्ता अफराद भी दायरे गैर जा बसे हैं। इससे कबल 2020 में 2,25,000 जबकि 2021 में 2,88,000 नौजवानों ने बैरून मुल्क मुलाजमत को तरजीह दी थी। दिसंबर 2022 तक 92,000 से जायद ग्रेजुएट्स, 3.5 लाख तरबियत याफ्ता और 3 लाख से जायद गैर तरबियत याफ्ता नौजवान बैरून मुल्क गए। बैरून मुल्क जाने वालों में 5,534 इंजीनियर्स, 18,000 एसोसिएट इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स, 2,500 डॉक्टर्स, 2,000 कंप्यूटर माहिरीन, 6,500 से जायद अकाउंटेंट्स, 2,600 ज़रई माहिरीन, 13,000 सुपरवाइजर, 16,000 मैनेजर्स, 900 से जायद उस्ताद, 12,000 कंप्यूटर ऑपरेटर, 1,600 से जायद नर्सिस, 21,517 टेक्नीशियंस, 10,372 ऑपरेटर, 8,500 पेंटर्स, 780 आर्टिस्ट्स,
500 سے زائد ڈیزائنر شامل ہیں، جبکہ 2,13,000 ڈرائیور اور 3,28,000 مزدور بھی سمندر پار چل دیے۔ اعداد و شمار کے مطابق ایک سال میں 7,36,000 پاکستانی نوجوان خلیجی ممالک جبکہ 40,000 پاکستانی یورپی اور ایشیائی ممالک گئے۔ سب سے زیادہ 4,70,000 پاکستانی نوجوان سعودی عرب، 1,19,000 متحدہ امارات، 77,000 عمان، 51,634 قطر جبکہ 2,000 پاکستانی کویت گئے۔ روزگار کے حصول کے لیے صرف 2015 میں 94 لاکھ پاکستانی ملک چھوڑ گئے۔ ریکارڈ سے پتہ چلتا ہے کہ اعلیٰ تعلیم یافتہ شہریوں کی سب سے کم تعداد 2020 میں پاکستان سے گئی، جو صرف 5,121 تھی۔ تفصیلات کے مطابق پچھلے 10 سال کا ریکارڈ بتاتا ہے کہ پاکستان کے انتہائی ہنرمند شہریوں کی سب سے زیادہ تعداد 2022 میں ملازمتوں کی تلاش میں ملک چھوڑ گئی۔ 22 جولائی 2023 کو جنگ نے بھی اس حوالے سے اپنی ایک رپورٹ پیش کی، جس میں کہا گیا کہ مجموعی طور پر گزشتہ دہائی یعنی 10 سال میں پاکستان کے تقریباً کئی لاکھ اعلیٰ تعلیم یافتہ شہریوں نے ملازمتوں کی پیشکش یا ملازمتوں کی تلاش میں ملک چھوڑا۔ بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ ریکارڈ مزید انکشاف کرتا ہے کہ اعلیٰ تعلیم یافتہ شہریوں کی سب سے کم تعداد 2020 میں پاکستان سے گئی، جو صرف 5,121 تھی۔ بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ کا گزشتہ 10 سالہ ریکارڈ اس کی بھی عکاسی کرتا ہے کہ شہریوں کی سب سے زیادہ تعداد، خواہ وہ اعلیٰ تعلیم یافتہ ہوں، انتہائی ہنرمند ہوں یا غیر ہنرمند، نے 2015 میں ملک چھوڑا۔ اس سال 9.4 ملین سے زائد افراد نے ملازمت کے مواقع کے لیے پاکستان چھوڑا، جبکہ ان میں سب سے کم تعداد نے 2020 میں پاکستان چھوڑا۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ ماہرین کے مطابق 2020 اور 21 کے کووڈ کے سالوں کے دوران سفر پر عالمی پابندیوں کی وجہ سے ملازمتوں کے لیے باہر جانے والے پاکستانیوں کی تعداد کم ترین تھی۔ یہی وجہ ہے کہ ان سالوں میں ملازمت کے مواقع کے لیے بیرون ملک جانے والے پاکستانیوں کا ریکارڈ کم رہا۔ اس کے علاوہ 1971 سے رواں سال تک کا ریکارڈ بھی اسی کی عکاسی کرتا ہے کہ زیادہ تر لوگ راولپنڈی سے بیرون ملک گئے۔ صرف اسی ایک ضلع سے 1970 سے اب تک 3.3 ملین سے زیادہ لوگ بیرون ملک سفر کر چکے ہیں، جبکہ پاکستان میں ملازمت کے مقاصد کے لیے زیادہ تر شہری سعودی عرب کا انتخاب کرتے ہیں۔ اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ 1971 سے اب تک مجموعی طور پر 6.46 ملین پاکستانی ملازمت کی تلاش میں سعودی عرب گئے۔ 2013 میں مجموعی طور پر 12,000 اعلیٰ تعلیم یافتہ افراد بیرون ملک ملازمتوں کے لیے پاکستان چھوڑ گئے، جبکہ اسی سال مجموعی طور پر تقریباً 6,22,714 افراد نوکریوں یا کام کی تلاش میں بیرون ملک گئے۔ 2014 میں کل 14,000 اعلیٰ تعلیم یافتہ شہری کام کے لیے پاکستان چھوڑ گئے۔ اسی سال ملک چھوڑنے والوں کی کل تعداد 7,52,000 تھی۔ اعداد و شمار مزید بتاتے ہیں کہ 2015 میں 9.4 ملین سے زائد افراد نے ملازمتوں کی تلاش میں پاکستان چھوڑا، جن میں تقریباً 17,000 پاکستانی اعلیٰ تعلیم یافتہ تھے۔ 2016 میں مجموعی طور پر 8,39,000 افراد بیرون ملک ملازمت کے مواقع کے لیے ملک چھوڑ گئے، ان میں سے اعلیٰ تعلیم یافتہ 16,000 تھے۔ سال 2017 میں کل 4,96,000 میں سے 16,000 اعلیٰ تعلیم یافتہ شہری پاکستان چھوڑ گئے، جبکہ 2018 میں پاکستان کے تقریباً 3,82,000 میں سے 16,000 انتہائی ہنرمند شہری ملازمت کے مواقع کے لیے بیرون ملک گئے۔